औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमल कामल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रूमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज करता है। जी, आज बात होगी सूरह जिन पे। सूरह जिन पे आज बात होगी। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं, क्या जिनात है? क्या जिनात है? जिनात का वजूद है? जी हाँ, बिल्कुल। मेरा जवाब यही है कि जिनात का वजूद बिल्कुल है। और इंसानों से पहले जो रूए ज़मीन पे जिनात ही बसते थे। अब बहुत सारे लोगों को अगर यकीन नहीं आता तो वो सूरह जिन का मुताला कर लें, और वो सारी अहादीस हैं इसके ऊपर कि जिनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बाकायदा इंसानों से पहले जो है वो रूए ज़मीन पे बसाए थे। उनकी शरकशी की वजह से उनको फिर फारग कर दिया गया और इंसानों की नज़रों से ओझल कर दिया गया। तो लिहाजा इस पर मैं तफसील में नहीं जाऊँगा, हर इंसान को पता है कि जिनात हैं। सूरह जिन बहुत ज़बरदस्त अथेंटिक सूरत है। इस तरह तो तमाम एक एक लफ्ज़ कुरान पाक का अथेंटिक है, बेहतरीन है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम है। तो लिहाजा इस कलाम से फ़ायदा उठाने के लिए इंसान जो है वो दिन रात तकदो में लगा हुआ है कि मैं कुरान पाक से, आयत से, सूरत से, किसी भी इसमें आज़म से मैं फ़ायदा उठाऊं और अपनी ज़िंदगी आसान करूं। आज सूरह जिन के ऊपर बात होगी और सूरह जिन जनाब बड़ी ज़बरदस्त है। लाखों जिनात इसके आशिक हैं। तो लिहाजा आज जो वजीफा है वो सूरह जिन का है। आपने क्या करना है कि रात के पिछले पहर यानी तहज्जुद के टाइम उठें या 1 बजे के बाद, ज्यादा अच्छा रहता है ये वजीफा। आपने पाक साफ होकर अपने सफेद रंग के कपड़े पहनने, 3 शीशियां इत्र की ले लें, अच्छे वाले इत्र की 3 शीशियां यानी 1-1 आउंस की ले लें, छोटी वाली जो है वो, और लुबान की अगरबत्ती ले लें, और इसके बाद और भी अगरबत्तियां हैं वो ले लें, अच्छी वाली वो अगरबत्तियां ले लें। और आपने ज़रूरी नहीं है कि सूरह जिन हिफ्ज़ की हो, तो कोई ऐसी बात नहीं, आप कुरान पाक देख के भी पढ़ के ये वजीफा कर सकते हैं। अब तरीकाकार यही है कि आपने पाक साफ बिल्कुल जो कमरा है उसके अंदर बिल्कुल तन्हाई में, और कोशिश करें कि जब ये जिस दिन आप अमल करें, क्योंकि ये 1 दिन में ही आपको रिजल्ट मिलता है। अगर 1 दिन में नहीं मिलता तो 7 दिन में लाजमी मिलता है, फिर 11 दिन में भी मिल जाता है, लेकिन मिलेगा जरूर, लाजमी मिलेगा। आपने 3 इत्र की शीशियां ली, खुशबू, अच्छे वाली खुशबू, वो अपने सामने रखी, मसल्ला बिछाया और जनाब उसके ऊपर आप बैठ गए। आपने अपना चेहरा कर लिया मगरब की जानिब। इसमें वैसे पाबंदी नहीं है कि आप जिधर मर्जी चेहरा कर लें, तो कोई इशू नहीं है। आपने कोई इसमें हिसार वगैरह नहीं करनी, बस आप इस तरह करना है कि बदनी हिसार कर लें, 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ के आप बदन पे फूंक लें, आपकी हिसार होगी। आपने सूरह जिन शुरू की और बिल्कुल अंधेरा करना है, और अंधेरा आप कमरे में लाजमी रखिएगा। बस थोड़ी सी रोशनी के लिए आप कोई चिराग जला लें या कोई 1-2 जो सी मोमबत्ती है रोशनी के लिए, कि आपको कुरान पाक के जो हरूफ हैं वो बखूबी नजर आते हो। तो आपने वो रोशनी के लिए एक अगरबत्ती जला लें, मोमबत्ती जला लें या दिया जला लें, आपको कुरान पाक नजर आता हो और आप सूरह जिन स्टार्ट करते हैं। तो जनाब आखिरी जो इसकी आयत है उसको आपने 7 मरतबा रिपीट करना है, 7 मरतबा रिपीट करना है। फिर उसके बाद आपने 7 मरतबा ये कहना है अस्सलामु अलैकुम। फिर वक्फा दिया 2 से 3 सेकंड का, 4 सेकंड का, 5 सेकंड का, फिर कहना है अस्सलामु अलैकुम। फिर इसी तरह आपने 5 से 7 सेकंड रुकना है, फिर कहना है अस्सलामु अलैकुम। आपने 7 मरतबा कहना है अस्सलामु अलैकुम। और थोड़ा सा गौर करना है, शायद पहली मरतबा ही आपको जवाब आ जाए वालेकुम अस्सलाम। अगर नहीं आया तो फिर आपने क्या करना है, पहले दिन का जो चिल्ला है, वजीफा है, वो इख्तिताम पजीर कर दें। दूसरे दिन यही तरीकाकार है कि आप अगरबत्तियां लगाएं, 3 शीशियां इत्र की अपने सामने रखें, और अपने आप को भी मुअत्तर रखना है। आपने अपने आप को किसी अच्छी सी खुशबू से मुअत्तर करना है आपने, और 3 शीशियां आपने इत्र की सामने रखी हुई हैं, और आपने जनाब मोमबत्ती जलाई और कुरान पाक से स्टार्ट लिया, दुरूद शरीफ पढ़ लें, शुरू में अल्लाह से दुआ कर लें, और आपने 7 मरतबा यानी जब आप सूरह जिन 1 मरतबा पढ़ी तो आखिरी जो आयत है उसको 7 मरतबा रिपीट करना है। फिर आप जाएं वापस, फिर पढ़ें दूसरी मरतबा। लेकिन जो सलाम है वो जब 7वीं मरतबा आप सूरह जिन पढ़ रहे हैं, तो उस वक्त आपने जब 7वीं मरतबा जो आयत है वो रिपीट करने के बाद आपने जिनात को ये कहा अस्सलामु अलैकुम। ये 7 मरतबा आपने रिपीट करना। और अस्सलामु अलैकुम जब आपने कहना है तो इसमें जब आप दूसरी मरतबा कहेंगे अस्सलामु अलैकुम, तो 5 से 6 सेकंड, 7 सेकंड का वक्फा होना चाहिए।
پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دوسرے دن اگر آپ کو جواب آ جاتا، آپ کو جواب آئے گا وعلیکم السلام، بالکل اسی طرح جس طرح مرد جو ہوتے ہیں وہ جنوں کی صف ہے جو آپ کو وعلیکم السلام جس میں آپ کے کانوں میں اور کھل کے جیسے کہ مجھے آپ سن پا رہے ہیں اسی طرح آپ کو آواز آئے گی وعلیکم السلام، تو جناب آپ سمجھ گئے کہ جناب آگے ہیں۔ تو اس میں گھبرانے کی پریشانی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کو ڈراتے دھمکاتے وہ بالکل نہیں ہے، وہ تو آپ کو سننے آئے ہیں، آپ کو دیکھنے آئے ہیں۔ تو آپ نے کیا کیا، جدھر سے آواز آئی ہے کہ یعنی اب انہوں نے کہا جی وعلیکم السلام، اب آپ کو پتا ہے کہ مجھے لیفٹ سے آئی ہے، رائٹ سے آئی ہے، کہیں سے یہ آواز آئی ہے، آپ نے اس میں سے 2 شیشیاں اٹھائی، پہلے ایک اٹھائی ادھر رکھ دی نیچے، پھر تھوڑی دیر کے بعد دوسری بھی رکھ دی، پھر تیسری بھی رکھ دی۔ جب رکھ دی تو آپ نے کہا کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، دنیا داری کے بے شمار کام رکھتا ہوں، تو لہٰذا میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، تو کیا آپ مجھ سے دوستی کرنا چاہیں گے؟ جی اس وقت پھر گفتگو تھوڑی سی شروع ہو جاتی ہے، تھوڑی سی گفتگو شروع ہو جاتی ہے، لیکن اس طرح کی گفتگو شروع نہیں ہوگی کہ جس سے آپ ڈر اور خوف آپ کو پیدا ہوگا، بالکل نہیں۔ آپ ادھر توجہ نہ دیں، آپ ادھر دیکھیں ہی نہ، اگر وہ سامنے آئے تو آپ نہ دیکھیں، اگر ہاں آپ میں دیکھنے کی جرت ہے تو آپ دیکھ لیں، بالکل اگر آپ اتنی کیپیسٹی ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس جنات کو، آپ اگر ادھر آئے ہوئے ہیں تو ادھر بھی بات کر سکتے ہیں، اگر آپ دیکھتے ہیں کہ مجھے تھوڑا سا خوف آ رہا ہے، تھوڑی سی پریشانی ہے، تو آپ ادھر دیکھیں نا، آپ باتیں کرتے رہیں۔ چلو جی میں زندگی میں یہ چاہ رہا ہوں کہ میں دنیا داری کے بے شمار کام رکھتا ہوں، آپ سے دوستی رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ میرے پاس آتے ہیں، میرے اپنے ذاتی کام ہیں، مجھے فلاں چیز کی ضرورت ہے، تو کیا آپ اس میں میری بحکم خدا میری مدد کریں گے؟ جی بالکل، وہ جنات آپ سے بالکل مہے گفتگو ہوں گے، وہ آپ سے گفتگو کریں گے۔ گفتگو کرنے کے بعد آپ ان سے بڑی ادب کے طریقے سے یہ پوچھ لیں کہ اگر آپ کو دوبارہ بلانا ہو تو حضرت میں کس طرح آپ کو دوبارہ بلا سکتا ہوں، تو وہ طریقہ بھی سمجھا دیں گے۔ میرا خیال یہی طریقہ ہے دوبارہ بلانے کا سورج جن کا، جس طرح یہ طریقے سے آپ نے بلایا اسی طریقے سے آپ دوبارہ بھی انہیں بلا سکتے ہیں، لیکن بہت بڑا کام ہے آپ کا اٹکا ہوا ہے، آپ کو بڑے مسئلے مسائل ہیں، وہ سارے مسائل ڈسکس کریں آپ اسی وقت کہ لو جی میرے ساتھ یہ پریشانی ہے تو لہٰذا میرا کوئی حل نکالیں، یا فلاں بندے کو یہ پریشانی ہے تو اس کا کوئی حل نکال دے تو مہربانی ہے، تو وہ جناب اس کا حل بھی بتائیں گے، وہ حل نکال کر بھی جائیں گے۔ تو لہٰذا ان سے حاضری کا ضرور طریقہ پوچھ لیں تو زیادہ اچھا، نہ بھی پوچھیں گے تو دوبارہ آپ اسی طرح ہی وظیفہ کریں گے تو وہ پہلی ہی رات آپ کے سامنے آ جایا کریں گے، آپ کو نقصان نہیں دیں گے۔ یہ میں کہوں گا کہ یہ جمالی چلہ ہے، اس میں ڈر اور خوف بالکل نہیں ہے، یہ ہر مسلمان انسان کر سکتا ہے، وہ انسان کر سکتا ہے جس نے قرآن پاک پڑھا ہے، سورہ جن پڑھی ہے باقاعدہ، تو حفظ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بڑا اتھینٹک اور بڑا بہترین وظیفہ میں نے آج آپ کو سورہ جن کا بتایا ہے، ہو سکے تو پریکٹس کر کے دیکھ لیجئے گا۔ اگر آپ میرے زیر نگرانی میری اجازت سے کرنا چاہیں گے تو انشاءاللہ جی میں کوشش کروں گا کہ میں آپ کو اس کے تمام جو راز ہیں وہ بتاؤں اور ٹائم بھی بتاؤں کہ فلانے دن آپ نے بیٹھنا ہے بیٹھیں۔ تو لہٰذا سورہ جن کا جو چلہ ہے بڑا آسان ہے، اس میں ڈر اور خوف نہیں ہے، ہوتا یہ رات کے ٹائم ہے، تو لہٰذا میں امید کرتا ہوں آج کا جو میرا وظیفہ ہے سورہ جن کے اوپر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مزید اس طرح کی بہترین معلومات پہ اور بہترین وظیفے عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا، بشرط زندگی، بشرط صحت۔ آنے والی نئی ویڈیو تک پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ بخاری کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔